बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन और नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। रब्बुल आलमीन आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि आपको मालूम है, कुछ दिनों बाद ही माह ज़ुल्हिज्जा की आमद है। अशरा ज़ुल्हिज्जा के क्या अहकाम हैं, अशरा ज़ुल्हिज्जा के शरई क्या अहकाम है, शरीयत की नज़र में माह ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिनों का क्या मकाम है। यहाँ ये बात याद रहे कि 12 महीनों में 4 महीने इंतहाई अहमियत के काबिल हैं, जिनमें से रजब, ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा और इसी के साथ साथ मुहर्रम है। ज़ुल्हिज्जा को ज़ुल्हिज्जा इसलिए कहते हैं कि ज़ुल्हिज्जा का माना है हज वाला, क्योंकि इस महीने में हज किया जाता है। इसी मुनासबत से इसका नाम ज़ुल्हिज्जा रखा गया है। मुहतरम सामीन और नाज़रीन, कुरान सुन्नत की नज़र में, शरीयत मुताहरा की नज़र से अगर देखा जाए तो अशरा ज़ुल्हिज्जा इंतहाई अहमियत का आमिल है। चुनाचे सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 2440 है और सही बुखारी हदीस नंबर 679 है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन अय्यामिन अल अमल सालिह फीहा अहब्बु इलल्लाहि मिन हाज़िहिल अय्यामिल अशरा। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अशरा ज़ुल्हिज्जा के 10 दिनों में जो अमल किया जाए अल्लाह के यहाँ सबसे ज्यादा महबूब होता है। सहाबा किराम ने पूछा, क़ालू या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वलल जिहाद फी सबीलिल्लाह, क्या ये जिहाद से भी अफजल है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलल जिहाद फी सबीलिल्लाह, जिहाद से भी अफजल है। इल्ला रजुल खरज बिनफ्सिही व मालिही फलम यरजा मिन ज़ालिका शै। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ एक सूरत है, कोई आदमी अल्लाह के रास्ते में निकले, जिहाद के लिए निकले, अपना जान माल सभी अल्लाह के रास्ते में लुटा दे, उस आदमी से तो यकीनन कोई अफजल नहीं हो सकता। इसके अलावा इन 10 दिनों के अंदर जो इबादत अल्लाह के हुजूर की जाती है इंतहाई अहमियत की हामिल है। और इसी के साथ साथ हदीस की 20 कुतुब में और ज़ख़ीरा हदीस में शाहिदी की किताब ऐसी हो जिसमें अशरा ज़ुल्हिज्जा की अहमियत और फजीलत को उजागर न किया गया हो। चुनांचे मुहद्दिसीन और फुक़हा इस सोच और विचार में पड़ गए कि अशरा ज़ुल्हिज्जा का मकाम ज्यादा है या माह रमजान के आखिरी 10 दिनों का। चुनांचे हम देखते हैं शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी और इसी तरह शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्न तैमिया अलैहिर्रहमा, ये हजरात इस नतीजे में पहुंचे हैं कि पूरे साल भर के दिन अशरा ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिन अफजल हैं और रातें माह रमजान की आखिरी 10 रातें अफजल हैं। क्योंकि हम देखते हैं कि जहां भी अशरा ज़ुल्हिज्जा के हवाले से अहादीस आई हैं उनमें ज्यादातर लफ्ज यौम का आया है। तो इससे मालूम हुआ कि अशरा ज़ुल्हिज्जा ये दिनों के एतबार से अफजल है और रातों के एतबार से माह रमजान की आखिरी रातें अफजल है, क्योंकि वहां रात का जिक्र आया है। और इसी के साथ साथ अहम बात यह है कि माह रमजान की आखिरी 10 रातों में लैलतुल क़द्र की रात अफजल है, जो कि मालूम नहीं है। लेकिन अशरा ज़ुल्हिज्जा में अगर इन 10 दिनों में अगर कोई दिन सबसे ज्यादा फजीलत वाला है वो यौमुन नहर, कुर्बानी का दिन है, वो सबसे ज्यादा इंतहाई अहमियत का हामिल है। माह ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिनों में हमें क्या करना चाहिए? पहला काम, जैसा कि जामी तिर्मिज़ी के अंदर है, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है, सहाबा किराम का भी अमल रहा है कि जब भी कोई महीना आता तो उस महीने के चांद को देखने का एहतिमाम किया जाता। शरीयत की नजर में ये भी एक इबादत है। बदकिस्मती से आज हमारे मुआशरे में इस इबादत का फुकदान है। चुनांचे अहादीस तय्यबा से जामे तिर्मिज़ी में यह हदीस साबित है, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद देखने के हवाले से फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ तलकीन की है वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल यम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम रब्बी व रब्बुक अल्लाह। तो सबसे पहला काम, चांद देखने का एहतिमाम कीजिए और दुआ का एहतिमाम कीजिए। दूसरा अहम काम, अशरा ज़ुल्हिज्जा में इबादत का खूब एहतिमाम करना चाहिए। चुनांचे सुनन दारमी हदीस नंबर 1781 है। हजरत सईद इब्न जुबैर इंतहाई अजीम ताबिईन में से हैं और किबार ताबिईन में से हैं। हजरत सईद इब्न जुबैर रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से आता है सुनन दारमी में कि जब भी अशरा ज़ुल्हिज्जा की आमद होती तो हजरत अपना सारा वक्त इबादत में गुजार देते थे। इज्तिहाद इज्तिहादन शदीदा, इंतहाई ज्यादा इबादत करते थे जितना उनसे हो सकता था।
اس سے معلوم ہوا کہ امت کے صلحاء بھی ان 10 دنوں میں عبادت کا خاص اہتمام کرتے تھے. ہمیں بھی چاہیے کہ خوب اس میں ثواب کمانے کی محنت کی جائے. تیسرا کام، اس میں گناہوں سے مکمل طور پر اجتناب کرنا چاہیے. چنانچہ سورہ توبہ آیت نمبر 36 میں اللہ پاک نے فرمایا فلا تظلموا فیہن، کہ اس میں ظلم نہ کیجئے. ظلم یقیناً گناہ ہے. اس سے معلوم ہوا کہ ان 10 دنوں میں گناہ سے انسان کو کوسوں دور رہنا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ جامع ترمذی حدیث نمبر 1523 ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی قربانی کا ارادہ کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع ترمذی کے حدیث میں فرمایا من رآ ہلال ذی الحجہ، جس آدمی نے ذو الحجہ کا چاند دیکھا، وہ اراد ان یضحی، اس کا ارادہ ہے کہ میں قربانی کروں گا، فلا یاخذ من شعرہ ولا من اظفارہ، اسے چاہیے اپنے ناخن نہ تراشے اور نہ ہی زائد بالوں کو لے. اور بعض روایات میں فلا یاخذن من شعرہ ولا من اظفارہ آیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ حدیث سنن نسائی میں اور اسی کے ساتھ ساتھ صحیح ابن حبان میں موجود ہے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جس آدمی کو قربانی کرنے کا ارادہ ہو وہ ناخن نہ تراشے اور زائد بالوں کو نہ لے. لیکن یہاں ایک بات یاد رہے کہ یہ عمل مستحب ہے، کرنے پر ثواب ہے. اگر کسی نے نہ کیا تو گناہگار نہیں ہوگا. البتہ یہاں پر ایک بات یہ بھی یاد رہے کہ بالوں کی زیادہ سے زیادہ مقدار جو ہے دنوں کے اعتبار سے 40 دن ہے. اگر کسی کے بالوں پر 40 دن گزر گئے ہیں تو اسے چاہیے اپنی صفائی کرے. لہٰذا اس حدیث پر وہ آدمی اس حدیث سے مستثنا ہے، اسے چاہیے وہ اپنے بالوں کی صفائی کرے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھے بہت سارے حضرات جن کا ارادہ قربانی کا نہیں ہوتا یا قربانی کر نہیں سکتے، صاحب نصاب نہیں ہے، اگر وہ بھی ان لوگوں کے ساتھ مشابہت اختیار کریں تو فی نفسہ ہی یہ جائز ہے، ایسا وہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ان 10 دنوں میں حج اور عمرے کی کوشش کرنی چاہیے. یقیناً یہ کوشش تو پھر پہلے سے کرنی چاہیے. جس آدمی پر حج لازم ہو اسے چاہیے، جس کے پاس استطاعت ہے، گنجائش ہے اور وہ حج نہیں کر رہا تو یقیناً یہ آدمی گناہگار ہو رہا ہے. کیونکہ حج زندگی میں ایک مرتبہ صاحب استطاعت پر فرض، لازم اور انتہائی ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی گنجائش کے باوجود حج نہیں کرتا مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے. لہٰذا حج ایک اہم ترین عبادت ہے اور اسلام کا اہم ترین فریضہ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ محترم ناظرین، ان دنوں میں نفلی روزوں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. اور نفلی روزوں کے ساتھ ساتھ یوم عرفہ 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنا مستحب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التي قبلہ والتي بعدہ، کہ میں اللہ سے یہ امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس روزے کی برکت سے ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. اور اسی طرح کی ایک حدیث صحیح مسلم حدیث نمبر 2804 ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان وہاں بھی موجود ہے. لہٰذا یوم عرفہ کا روزہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ زندگی کے بہت سارے پروگراموں میں وہ اپنے دولت پانی کی طرح بہا رہے ہوتے ہیں، لیکن قربانی کے دن آتے ہیں تو یہ لوگ قربانی نہیں کرتے. آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ اچھے بھلے مالدار ہوتے ہیں لیکن قربانی کی طرف توجہ نہیں دیتے، قربانی نہیں کرتے. لہذا جن لوگوں کی گنجائش ہے، جن لوگوں کو اللہ پاک نے توفیق دی ہے، انہیں چاہیے قربانی کا آج سے ارادہ کریں، اپنے مال کو دیکھیں، اپنی دولت کو دیکھیں، اپنی وسعت کو دیکھیں اور جانور خریدنے کی کوشش کریں ابھی سے. اور آخری بات، ان 10 دنوں میں جہاں بہت ساری عبادات کی جاتی ہیں تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان 10 دنوں میں صدقہ خیرات بھی ضرور کرے. کیونکہ یہ 10 دن ایسے ہیں کوئی بھی عبادت کی جائے اس عبادت کو ان دنوں کی برکت سے 4 چاند لگ جاتے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو ان 10 دنوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے.